अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ जी डियर लिसनर्स, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब आपके लिए लेकर आई हूँ नावल की नेक्स्ट एपिसोड। नावल का नाम है खसारा, मुसन्निफ़ा हैं आबिदा सबीन, किस्त नंबर 2। तानिया और उम्र का निकाह तय पा चुका था। सिकंदर को अब्बा का फ़ोन मौसूल हुआ तो उसने छुट्टी के लिए दरख्वास्त दे दी। कल सुबह पता चलना था कि कितनी छुट्टियां मिलेंगी। शाम में जब वो शहबाज और अदील को अपनी छुट्टी का बता रहा था तब मधु का फ़ोन आ गया। मेरी खुशकिस्मती के मिदहत औरंगज़ेब ने याद किया। वो शोखी से बोला, सिकंदर मैं बहुत संजीदा हूँ और मैंने बहुत ज़रूरी बात करने के लिए तुम्हें फ़ोन किया है। मधु की आवाज़ से लग रहा था कि वो बहुत परेशान है। क्या बात है मधु, तुम ठीक हो ना? घर में सब खैरियत है? घर में सब खैरियत है, अलबत्ता मैं बहुत परेशान हूँ, उसने बताया। क्यों? सिकंदर हम अच्छे कज़न्स और दोस्त हैं, तुम जानते हो ना कि तुम मुझे बहुत अजीज़ हो। मधु तमहीद की ज़रूरत नहीं है, तुम बात करो, क्या मसला है? मुझसे जितना हो सका तुम्हारा साथ दूंगा। एक बार फिर उसके वसवसे ज़ोरों शोर से धड़कन बनकर हलक तक चले आए थे। हमारे लिए हमारे बड़ों ने जो फ़ैसला किया है सिकंदर, हम दोनों ने बिना चूं चिरा किए माना है। मगर सिकंदर मैं चाहती हूँ कि जब तक मेरा MA मुकम्मल ना हो जाए, शादी, मेरा मतलब है कि शादी तालीम मुकम्मल होने के बाद भी हो सकती है ना? बेशक हो सकती है, मगर इसमें परेशानी की क्या बात है मधु? जैसा तुम चाहोगी वैसा ही होगा, सिकंदर ने उसे तसल्ली दी। मुझे यकीन था कि तुम ज़रूर समझोगे, मगर सिकंदर यहाँ घर में मेरी बात कोई नहीं समझ रहा। सबका ख्याल है कि उमर और तानिया के साथ हमारा भी निकाह हो जाए। उसने परेशानी का इजहार किया। अभी तक इस मामले में मुझसे तो कोई जिक्र नहीं किया किसी ने, कल ही अम्मी से मेरी बात हुई है। सिकंदर तुम ताया अब्बू को जानते हो ना, वो फ़ैसला करते हुए सिर्फ दूसरों को बताते हैं, हुक्म देते हैं, राय नहीं लेते। और अब्बू तो उनके हर फैसले पर आंखें बंद करके हाँ कह देते हैं। वो वाकई अपसेट थी। तुम खामखा ही परेशान हो रही हो। निकाह अब्बा का नहीं मेरा होगा ना, तो मेरी मर्ज़ी भी अहम होगी। मधु तुम इत्मीनान रखो, जो तुम चाहोगी वही होगा, उसने प्यार से कहा। निकाह ज़ोर ज़बरदस्ती का रिश्ता नहीं है मधु, ये तो मोहब्बत का बंधन है जिसके लिए दोनों फ्री कैन का रजामंद होना अव्वलीन शर्त है। बेफिक्र रहो, तुम्हारी रज़ा के बिना कोई कदम नहीं उठाऊंगा, फिर चाहे अब्बा से कितनी ही सुननी पड़े सुन लूँगा। थैंक यू सिकंदर, तुम बहुत अच्छे हो। वो बहुत मशकूर थी। जवाबन वो कुछ कह नहीं सका। आज संडे था और ये वाहिद दिन होता था जिसमें वो सारे हफ्ते के काम निपटाते थे, ग्रोसरी से लेकर घर की तफसीली सफाई तक। सो पहले मासी से अच्छे से मुकम्मल सफाई करवाई गई, फिर वो और आयान बाजार चले गए। सियान भी किसी दोस्त की तरफ निकल गया। एमन बीबी को हमेशा ही हरी हरी सूझती थी। एडवेंचर तो खून की तरह उसकी रगों में मचलता था, फिर चाहे वो किसी भी किस्म का हो। सो लंच बनाने का मुसम्मम इरादा किए वो किचन में इंटर हुई तो प्लान भी स्पेशल कुछ बनाने का था, मगर आग लगे गैस लोड शेडिंग सारा मूड गारत कर दिया। लेकिन सिर्फ चंद मिनट बाद ही एमन सुल्तान की खोपड़ी में नया आइडिया आ चुका था और उसने वक्त ज़ाया किए बिना ही सामान समेटा और छत पर आ गई। ढूंढकर ईंटें इकट्ठी की और उन्हें चूल्हे की शेप में रखा। छत के आखिरी सिरे पर कबाड़ और गैर ज़रूरी चीज़ें इकट्ठी रखी थी अयान ने, ताकि फुर्सत मुयसर आते ही वो फेंक दे। मगर एमन ने उनमें से छोटी मोटी लकड़ियां निकाली और अपने प्लान को अमली शक्ल दी। अयान और रेयान अपने पास मौजूद चाबी से लॉक खोलकर अंदर आए तो घर में सन्नाटा था। ये सियान और एमन कहाँ हैं? रेयान तमाम ग्रोसरी का सामान किचन में रख कर आया तो लॉन्च में सिर्फ अयान ही था। पता नहीं, कॉल करो सियान को, पता करो, रेयान ने बैठकर टीवी ऑन करते हुए कहा था। अयान ने इस्बात में सर हिलाया और सियान को कॉल करने लगा। ओके, क्या हुआ? सियान तो अपने दोस्त के साथ है। और एमन? रेयान ने फिक्रमंदी से कहा। मैं देखता हूँ, कमरे में होगी। अयान उठा। खामोशी तो बता रही है कि वो कमरे में नहीं है, रेयान ने मुस्कुराकर कहा था। अयान भी हंसते हुए एमन के कमरे की तरफ चल दिया। कमरा क्या, उसने सारा घर देख लिया, एमन नहीं थी। वो सहन से पलटकर अंदर जाने लगा तो एमन के खांसने की आवाज़ पे चौंका। ये शैतान की नानी छत पर है। उसने सर थामा, फिर वापस आकर सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। उफ मेरे अल्लाह, ऊपर आकर वो सर पकड़कर रह गया। एमन की बच्ची, ये क्या है? वह धुएं से खांसती एमन पर चीखा। नज़र नहीं आता लंच बना रही हूँ। एमन ने धुएं से बंद होती आंखें रगड़ी जो जलन के मारे सुर्ख हो रही थी। काले स्याह बर्तन और खुद एमन का भी यही हाल था। अयान रोने वाला हो गया। तुम कब सुधरोगी मेरी माँ? वो अब ऊपर आकर उसके पास बैठ गया। तुम्हें मज़ा आता है हमें यूँ परेशान करके? तुम्हें पता है मैं कब से सारे घर में तुम्हें तलाश कर रहा हूँ। अयान, एमन कहाँ है? नीचे से रेयान की आवाज़ आई। ऊपर है भैया, हम आ रहे हैं अभी। अयान ने वहीं से चीख कर उसे जवाब दिया। देखा वो कितना परेशान हो रहा है। अरे मैंने क्या कर दिया? एक तो संडे स्पेशल लंच बनाया और तुम देखो, यानी नेकी का तो ज़माना ही नहीं। उस पर असर नदारत था। अयान तासुफ से सर हिलाने लगा।
اب کیا سوچ رہے ہو؟ چلو ہیلپ کرو، یہ پتیلا اٹھاؤ بریانی کا، میں یہ روٹی لاتی ہوں۔ وہ سامان سمیٹنے لگی۔ ایان بے بسی سے پتیلا اٹھا کر نیچے اترا۔ پیچھے سالن اور روٹی اٹھائے وہ تھی۔ ان دونوں کے ہاتھوں میں تھامے برتن کی حالت دیکھ کر ریان حیران تھا۔ یہ کیا ہے؟ سنڈے اسپیشل لنچ پلس دھواں، ایان نے جواب دیا۔ ایان کے بچے شٹ اپ۔ ایان کے چہرے پر بے بسی تھی۔ ریان اب ایمن کی طرف مڑا اور اس کی حالت دیکھ کر تڑپ گیا۔ یہ سب کیا ہے ایمن؟ اف بھیا لنچ بنایا ہے، مگر یہ، وہ کالے ہوئے پتیلے کی طرف اشارہ کرتا ہوا پوچھ رہا تھا۔ ارے گیس نہیں تھی، پھر کیا کرتی میں؟ تم مجھ سے بہت مار کھاؤ گی ایمن، یہ سلنڈر میں نے اسی لیے رکھا ہوا ہے کہ اگر گیس نہ ہو تو یوز ہو سکے، وہ دانت پیستے ہوئے بولا۔ ہاں وہ تو مجھے یاد ہی نہیں تھا، اس نے ہنستے ہوئے لاپرواہی سے کہا۔ کالا جھوٹ، ایان نے اپنے ہاتھوں پر لگی کالک دیکھ کر کہا۔ سفید جھوٹ ہوتا ہے۔ یس یو آر رائٹ، مگر یہاں ہر طرف پھیلی کالک دیکھ کر مجھے کالا جھوٹ ہی درست لگا، ایان نے سنک میں ہاتھ دھوتے ہوئے کہا۔ اچھا بس، ریان بولا، پھر ایمن کو گھورا۔ اور تم جا کر چینج کرو اور منہ دھو۔ ٹھہرے، پہلے دسترخوان لگا دوں ورنہ پھر ہاتھ اور کپڑے خراب ہوں گے، وہ قدرے کھسیا کر بولی۔ ریان اور ایان منہ بناتے باہر نکل گئے۔ اگلے 10 منٹ بعد وہ لنچ کر رہے تھے، باقی تو سب ٹھیک تھا، مگر یہ روٹی کا منہ زیادہ کالا نہیں ہو گیا؟ سیان نے ہاٹ پاٹ سے روٹی نکالی تو بولے بنا نہ رہ سکا۔ ایان ہنس دیا جبکہ ریان کا موڈ خراب تھا۔ تمہیں سمجھانا بیکار ہے ایمن، تم سنتی تو ہو نہیں، میں نے کتنے پیار سے تمہیں سمجھایا تھا کہ تم ان سب فضول کاموں کو چھوڑ کر اپنی سٹڈیز پر فوکس کرو۔ ابھی 1 ہفتہ نہیں ہوا نا تمہارے فزکس کے پروفیسر سے مجھے ملے ہوئے، مگر تم ہمیں بیوقوف اور پاگل سمجھتی ہو۔ وہ خاموشی سے سنتی رہی۔ آج تو بھیا سنجیدگی سے خفا ہو گئے۔ آئی ایم سوری بھیا، یہ چند منٹ کی شرمندگی ہے اور پھر وہی حرکتیں۔ ایمن تمہیں تمہاری بھلائی کے لیے ہی ٹوکتا ہوں میں، اب تم اپنا بازو جتنا بھی چھپا لو، میں دیکھ چکا ہوں کہ تم نے جلا لیا ہے بازو۔ ایمن کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں۔ بھیا اس کی تکلیف کی وجہ سے خفا تھے۔ وہ اٹھ کر ریان کے کندھے سے لگ کر رو دی اور وہ جو اسے ڈانٹ رہا تھا یکدم نرم پڑ گیا۔ آئی ایم سوری بھیا، پلیز معاف کر دیں، وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ ریان نے اس کا سر تھپکا اور خود سے لگا لیا۔ ایمن روتی تھی تو وہ تینوں ہی بے بس ہو جاتے تھے۔ اب بھی وہ کچھ بول ہی نہیں پایا، بس بہن کو ساتھ لگائے اس کے آنسو صاف کرنے لگا۔ وہ گھر آیا تو مدھو کی بات سچ ثابت ہوئی۔ ابا مکمل تیاری کے ساتھ بیٹھے تھے۔ اپنے دل کی سنتا تو چوں نہ کرتا، بلکہ ابا جی کو چوم لیتا، مگر بات تو محبوب کی ہوتی ہے نا، دل پر حکم تو محبوب کا چلتا ہے، اور جب محبوب ہی راضی نہیں تھا تو پھر وہ کیسے مان سکتا تھا؟ حالانکہ 80% چانس تھے کہ ابا جی نے خوب ذلیل کرنا تھا، پھر بھی مدھو سے وعدہ کیا تھا تو کچھ تو ہمت دکھانی تھی۔ مدھو سارا معاملہ اس کے سر ڈال کر اب بہت اطمینان سے اپنے بھائی کے نکاح کی تیاریاں کر رہی تھی، اور اس کا سکھ چین اطمینان سب غارت تھا۔ ابا جی سے ڈائریکٹ بات کرنے کی ہمت ساری زندگی نہیں ہوئی تھی، سو امی سے ہی دل کا حال کہا۔ نکاح میں کیا حرج ہے، رخصتی مدھو کے ایم اے کے بعد ہو جائے گی، تب تک اللہ نے چاہا تو تمہارا تبادلہ بھی ہو ہی جائے گا۔ امی نے یوں آسانی سے حل پیش کر دیا، وہ گنگ رہ گیا کہ اب کیا کہے۔ منگنی تو ہو چکی ہے امی، اب نکاح کی کیا ضرورت ہے، اس نے بلا جواز بحث کی۔ میرا سر نہ کھاؤ، خود اپنے ابا سے کہو، ان کا فیصلہ ہے، میرا نہیں۔ صاف کہیں کہ مجھ پر اعتبار نہیں ہے، اس نے منہ پھلایا۔ یہ کیا بے تکی بات ہوئی بھلا؟ ظاہر ہے یہی وجہ ہو سکتی ہے، ورنہ 1-2 سال بعد شادی ہو جائے گی، ابھی اس ایمرجنسی نکاح کی کیا تک ہے؟ وہ خفا ہو کر اٹھ گیا۔ اسے یقین تھا کہ امی ضرور بات کریں گی ابا سے، اور اسی صورت ممکن تھا کہ وہ منہ پھلائے گھومتا رہے، اور ایسا ہی ہوا۔ 24 گھنٹے بعد ہی ابا جی کے روبرو اس کی حاضری تھی، اور مزے کی بات یہ تھی کہ وہ غصے میں نہیں تھے۔ ہمیں اپنی اولاد پر مکمل اعتبار ہے برخوردار، بس ہم نے یہ سوچا تھا کہ خوشی دوبالا ہو جائے، لیکن تم اور مدحت دونوں ہی ابھی اگر راضی نہیں تو ہم نہیں کرتے نکاح۔ مطلب وہ ایم اے خوش فہمی کا شکار تھا کہ اس کی وجہ سے فیصلہ بدلا؟ مدھو نے بھی۔ ابا جی بجھے بجھے سے تھے، ان کے جاتے ہی وہ امی سے پوچھ رہا تھا، خیریت ابا جی اتنے چپ کیوں تھے؟ ظاہر ہے چپ تو ہونا ہے، پہلے مدحت ہی نکاح سے انکاری تھی اور آتے ہی تم نے بھی یہی راگ الاپنا شروع کر دیا۔ جب بچے من مرضی کرنے لگیں تو بیٹا بڑوں کو یوں ہی چپ لگ جاتی ہے۔ امی کا لہجہ بھی روٹھا روٹھا تھا۔ امی مجھے معاف کر دیں، میں ابا جی یا آپ کا دل دکھانا نہیں چاہتا تھا، مگر مدھو، اس نے ایک دم بریک لگائے۔ مجھے پتا ہے کہ مدحت نے ہی کہا ہوگا تمہیں۔ نہیں امی، اس نے نہیں کہا، میں چاہتا ہوں کہ وہ پہلے اپنی تعلیم مکمل کرے، شادی کے لیے عمر پڑی ہے، اس نے کہا۔ امی نے اس کا چہرہ دیکھا اور مسکرا دی۔ اللہ کریم تمہیں خوش رکھے۔ وہ امی کی دعا پر خوش ہو گیا، مگر جاتے جاتے امی کی بات نے اسے شرمندہ کر دیا۔ مگر میرا بچہ، میں تمہاری ماں ہوں، اور ماں سے زیادہ اولاد کو کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ انسان بھی عجب ہے، کسی بھی حال میں مطمئن نہیں ہوتا۔ اب جب کہ ابا نے بنا برا مانے آسانی سے اس کی بات مان لی تھی، کسی بدمزگی کے بغیر معاملہ طے پایا تھا، پھر بھی دل بوجھل تھا، بے حد بوجھل۔ اس کی بہت سی عادتوں سے ابا جی نالا رہتے تھے، مگر انہیں علم تھا کہ ان کے ڈانٹنے پر سکندر کبھی بھی آگے سے نہیں بولتا،
कोई सफाई नहीं देता, वो लाख छिड़कते थे। मगर ये सच था कि वो अपने चारों बच्चों में सिकंदर को सबसे ज़्यादा चाहते थे। वो उनका लाडला बच्चा था, सिर्फ उनका ही नहीं, वो चचा जान का भी बहुत चहीता था। और मधु की बात मानकर उसे लग रहा था कि उसने अब्बा जी और अम्मी का दिल दुखाया है, और ये एहसास इतना शदीद था कि वो इस कैफियत से निकल ही नहीं पा रहा था। घर में फैली खुशियों को एंजॉय नहीं कर पा रहा था। उसके दोनों भाई फैमिली समेत आए हुए थे, मगर और वो जो इस तरह की तकारीब को भरपूर एंजॉय करता था, इस बार जैसे दिल उचाट सा था। और जिसके कहने पर वो ये कर गया था, उसका इत्मीनान और उसकी खुशी तो चेहरे से फूट रही थी। उसने पलटकर सिकंदर का शुक्रिया तक अदा नहीं किया था। पता नहीं मधु, तुम बदल गई हो या मेरा दिल बदल गया है। वो आंखें मूंदे ख्यालों में उससे मुखातिब था। शायद मेरा दिल बदल गया है। मेरा दिल बहुत ज़्यादा उम्मीदें लगा बैठा है तुमसे, मगर इसे तुम्हारी तरफ से कोई भी पेशकदमी ना पाकर बहुत दुख हुआ है। सिकंदर जानता था कि पहले दिन से उसकी मोहब्बत में मिदहत कभी भी उसके हमकदम नहीं थी, मगर उसे यकीन था कि मंगनी के बाद मधु का दिल ज़रूर बदल जाएगा। लेकिन उसे मधु की तरफ से ऐसी कोई भी तब्दीली ना मिली, बल्कि 1 साल इस्लामाबाद में गुजारने के बाद उसे महसूस हो रहा था कि मधु मज़ीद उससे दूर हो गई है। ओए, ये क्या थोबड़े पर 12 बजाए बैठा है? हैदर धप से उसके पास बैठा था। वो चौंक गया और आंखें खोल दी। क्या हुआ? नहीं, कुछ भी नहीं। फीकी सी मुस्कुराहट उसके चेहरे पर फैल गई और जाने क्यों हैदर के दिल में शिद्दत का एहसास जागा था। सिकंदर की आंखों में हमा वक्त चमकती कंदीलें बिल्कुल बुझ गई थी। उसकी शख्सियत की ताजगी, मिजाज की शोखी तो जैसे इस्लामाबाद की हवाएं अपने अंदर जज़ब करके ले उड़ी थी। ये वो सिकंदर नहीं था, उसका यार, उसका जिगर। तू बहुत बदल गया है सिकंदर। हैदर के लब हिले थे और सिकंदर हल्के से हंसा। वक्त बदल गया है जिगर। सिकंदर वक्त के साथ नहीं बदलता। वो वक्त बदल सकता था मगर खुद को नहीं। हैदर ने शिकवा किया। कोई परेशानी है? बता ना, हम मिलकर हल करेंगे। है ना हैदर, दिल बदलना है यार। सिकंदर, वक्त का दिल बदलना है। इस दिल के साथ अपना गुजारा नहीं है यारा। वो तल्खी से बोला। अजीब है ना जिगर, बचपन से जवानी तक एक इंसान के दिल में कितनी सारी मोहब्बतें होती हैं। उसकी अपने वालिदैन से मोहब्बत का कुछ नेमल बदल नहीं, फिर बहन भाइयों की मोहब्बत, दोस्तों की मोहब्बत, और हैदर फिर भी वो कितना मुतमईन होता है, खुशहाल होता है। लगता है सारी दुनिया की खुशियाँ उसके दामन में है। मजाल है जो एक मोहब्बत में भी ज़रा सी तफरीक कभी दिल में आई हो। मगर यार, वो चुप हुआ। हैदर यार, मगर ये एक मोहब्बत, खुदा की कसम, इंसान के अंदर से सारा इत्मीनान छीन लेती है, वहम वसवसे देती है, बहुत सी तवक्कात बांध लेती है, और दिल को हर एक लम्हे एक धड़का लगा रहता है। जिगर, ये मोहब्बत तो इंसान को कमज़ोर कर देती है, और मुझे कमज़ोर नहीं होना। ये मोहब्बत नहीं हैदर, एक आग है, जिस दिन से दिल में उतरी है बस वजूद जला रही है। इस एक मोहब्बत ने मेरी सारी मोहब्बतें खा ली। मुझे लगता है जैसे मेरे पास सिवाय इस एक मोहब्बत के कुछ है ही नहीं। हैदर, मैं पागल हो जाऊंगा। मैं इतनी सारी मोहब्बतें नहीं खोना चाहता यार। मुझे निकाल ले इस आग से, बचा ले मुझे। मेरा सारा वजूद इस मोहब्बत की तपश से सुलग रहा है। इस मोहब्बत ने तो मेरी हर खुशी निगल ली है, बस अपना कर छोड़ा। हैदर पत्थर हो गया। वो चुप था तो शायद उसकी चुप फली थी। अब बोला तो अपनी आग में हैदर सुल्तान के वजूद को भी लपेट लिया। वो उसका सारा मसला समझ गया। वो जान गया वो क्या है जो सिकंदर को अंदर ही अंदर खोखला कर रहा है। बस हैदर सुल्तान बहुत हुआ। उसने दिल में अहद बांधा। हैदर सुल्तान के होते सिकंदर वक्त को कोई आग छू भी नहीं सकती जिगर। उसके लहजे में यकीन था जिसने कमरे से बाहर खड़ी मधु के वजूद को हिला दिया था। तानिया ने रुखसत होकर एक पोर्शन से दूसरे पोर्शन में ही जाना था, मगर फिर भी पराई हो गई थी ना। उसे विदा करते ही सबकी आंखें भीग गई थी। एक दिन तुमने भी यही सफ़र तय करना है, एक पोर्शन से दूसरे पोर्शन का। जाने क्या बात हुई थी जिस पर भाभी ने मधु को जवाब दिया था, और उस जवाब पर उसके चेहरे पर रंग उतरने चाहिए थे, धनक रंग, मगर उसका तो चेहरा उतर गया। अरे तुम इतनी खौफजदा क्यों हो गई भाई? भाभी ने उसका चेहरा फ़ौरन भांप लिया। मधु कैसे यकदम चोर सी हुई थी। जी नहीं, मैं क्यों खौफजदा होंगी? होना भी नहीं चाहिए, इतना सोना देवर है हमारा। लड़कियां तो ऐसे शरीके हयात पर फ़ख्र करती हैं। ये छोटी भाभी थी। मधु हल्के से मुस्कुराकर सर झुका गई, और सिकंदर ये सब नोट नहीं करना चाहता था, लेकिन गैर इरादी तौर पे हो रहा था। उसके दिल की हालत अजीब थी। कभी कभी दिल चाहता कि ये जो रिश्ता बड़ों ने बांधा है, इससे अपना आप और मधु दोनों को आज़ाद कर ले। फिर खुद ही सर्जिश करता कि ज़रूरी तो नहीं, मधु के बारे में उसके दिल के वहम भी तो हो सकते हैं। और कभी शिद्दत से दिल चाहता कि मिदहत औरंगज़ेब को झंझोर डाले और पूछे कि तुम्हारे दिल में क्या है, वो क्या शय है जो तुम्हें मुझसे दूर कर रही है। मगर ये हालत जंग उसके अंदर थी। बाहर बेहद सुकून था, गहरा सन्नाटा। अगले दिन वलीमे पर उसे हैदर कहीं भी नज़र नहीं आया था। वो शाम तक ढूंढता रहा, ऐसे कैसे वो गायब था बिना बताए। रात में उसने तमाम अमूर से फारिग होकर हैदर को फ़ोन किया था।
होना तो ये चाहिए था कि मैं शदीद खफा होकर बिना तुझसे मिले चला जाता, मगर ये मेरे बस से बाहर था। माफ़ कर दे जिगर, बेहद ज़रूरी काम था, तेरी कसम। हैदर के लहजे में इल्तिजाएं थी, वो पिघल गया। चल माफ़ किया, सिकंदर ने जैसे एहसान जताया। हैदर इत्मीनान से मुस्कुराया। सुबह किस वक्त निकलेगा? 8 बजे, सिकंदर ने बताया। अच्छा ये बता कौन सा ज़रूरी काम था वो? एवें अभी वो ज़रूरी काम सीखा राज है। मुझसे भी पर्दादारी, सिकंदर चीखा। ये गद्दारी है जिगर। जिस दिन तुझसे गद्दारी का सोचा भी उसी दिन हैदर मर जाएगा। बक नहीं अच्छा, सिकंदर ने उसके लफ्ज़ों पर झिड़का। नहीं पूछता, जब दिल करेगा बता देना। बताना तो है मगर अभी नहीं। अब मैंने पूछना नहीं है, खुद बता देना। इंशाल्लाह, ओके फिर सुबह मिलते हैं। हाँ ठीक है, तू आराम कर, हैदर ने कहा और खुदा हाफिज़ कहकर फ़ोन बंद कर दिया। तुझे अभी बता दिया तो मुझे पता है कि तू मुझे कमज़ोर कर देगा और मैंने कमज़ोर नहीं पड़ना। मोहब्बत वाकई आग है सिकंदर, और हमारी बदनसीबी कि हम दोनों ही एक आग के झुलसाए हुए हैं। अगर मोहब्बत का मुकद्दर जलना ही है तो मेरे यार तेरे सर की कसम, इस आग में हैदर सुल्तान जलेगा। तुम अपने आप को हरगिज़ कोई इल्ज़ाम मत देना। ये सौदा है मोहब्बत का, खसारा हो भी सकता है। मिदहत औरंगज़ेब, तुम्हें मेरे यार को उसकी ज़िंदगी की हर खुशी देना होगी। जानता हूँ तुम नाराज़ हो। रेहान सुल्तान के चेहरे पर संजीदगी थी। बहुत दिनों बाद कुछ फुर्सत मुयस्सर आई तो उससे चंद लम्हे निकालकर वो उम्मे हानी के रूबरू था। आप ये भी जानते हैं कि मैं हकीकत पसंद हूँ, ना ख्वाब देखती हूँ ना ख्वाबों में जीती हूँ। उसकी बात से 100% यकीन हो गया। रेहान हल्के से मुस्कुराया। आई एम सॉरी हानी, बाखुदा ये कहने की ज़रूरत नहीं थी आपको, मैंने कभी ये खुशफहमियाँ नहीं पाली। उम्मी हानी के चेहरे पर किसी किस्म का कोई तासुर नहीं था कि वो तंज समझता उसकी बात को। बस बहुत डिस्टर्ब था उस दिन हानी, जानती हूँ। यही दुख था, नाराज़गी नहीं थी। उसे हमेशा यही दुख था कि वो कभी भी अपने अंदर के दर्द उसे शेयर नहीं करता था। आनी कैसी हैं? उसने पूछा तो अंदाज़ा हो गया कि एमन ने ममा की तबीयत का बताया होगा। बेहतर है। कोई ख़ास बात हुई थी? रेहान की बात पर वो तल्खी से हंसी। हाँ, बाबा का फ़ोन आया था, वो कहकर खुद ही लब भींच गई। रेहान सुल्तान कितने पल उसे देखता रहा। वो कमज़ोर सी लड़की जो बेबसी से अपने आंसू छुपाने की कोशिश कर रही थी, उसे उस पल हानि में अपना आप नज़र आया। उसने गहरा सांस खारिज करते हुए उसके कंधे पर हाथ धरा था। बी ब्रेव हानि। क्यों करते हैं वो बार बार हमसे राब्ता, जब हर रब्त हर ताल्लुक़ तोड़ चुके हैं? फिर क्यों हमें सुकून से जीने नहीं देते? वो चटक गई। ये भी तो हो सकता है हानि वो अपने किए अमल पर पशेमान हो। रेहान की बात पर वो उसे देखने लगी। आप मर्द हैं ना, तो जाहिर है उन्हें ही डिफेंड करेंगे, मगर क्या अब 15 साल बाद उनकी शर्मिंदगी, उनकी पशेमानी मेरी और मम्मा की उन महरूमियों का अजाला कर सकती है जो हमने झेली हैं? वो वक्त जब हम दोनों को उनकी ज़रूरत थी मगर वो नहीं थे, वो खुशियाँ जो उनकी वजह से हमसे छिन गई, और वो नुकसान जो उनके बाइस हमारा हुआ, उसकी तलाफ़ी मुमकिन है? नहीं ना, तो फिर हमें भी उनकी ज़रूरत नहीं है। उसके अंदर की महरूमियाँ, उसके दुख सब उसकी आंखों से आया थे। मैं उन्हें डिफेंड नहीं कर रहा हानि। मैं जानता हूँ कि हमारे माशरे में तन्हा औरत किन मुश्किलात से दो चार होती है, और आनी ने उस वक्त को कैसे काटा, कैसे अकेले सरवाइव किया, तुम्हारी तरबियत की और तुम्हें किसी कमी का एहसास नहीं होने दिया। उन्हें डिफेंड कैसे कर सकता हूँ? मेरे नज़दीक भी वो उतने ही मुजरिम हैं जितने तुम्हारे। उसका हाथ अब भी उम्मे हानि के कंधे पर था। आई एम सॉरी, मैंने गलत कह दिया। बस उनका जिक्र हो तो मैं इतनी नेगेटिव हो जाती हूँ कि पता नहीं चलता कब क्या बोल दिया। हानि ने अपने लफ्ज़ों पर माजरत की। इट्स ओके, मैंने माइंड नहीं किया। मैं जानता हूँ कि तुम डिस्टर्ब हो। जानते तो आप भी हैं कि बाप के रूप में मैंने मर्द का जो रूप देखा है, उसके बाद मेरे दिल में मर्दों के लिए सिर्फ नफ़रत होनी चाहिए थी, मगर मैंने ऐसा नहीं किया। मैंने आप पर, आपकी मोहब्बत पर भरोसा किया, और मेरा एतबार बहुत मुकम्मल है। मुझे जब भी कोई दुख होता है मैं आपके सामने हर दुख हर दर्द को ज़ुबान दे देती हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ आपके अलावा मेरे दुख मेरे दर्द को ना कोई समझ सकता है और ना ही कम कर सकता है। मगर दुख तब होता है जब मुझे इतना भी काबिल एतबार नहीं जानते। आप कहते नहीं, मगर मुझे पता है बहुत कुछ है जो आपके अंदर है। वो लम्हा भर को रुकी। रेहान, मेरी कुल कायनात 2 रिश्ते हैं मेरे पास, मम्मा और आपके अलावा कुछ भी नहीं है। मुझे तकलीफ़ होती है जब आप मेरी हस्ती को इतना अर्ज़ां करते हैं। उम्मे हानि उसके चेहरे को देखती अपने दिल की कैफियत बयान कर रही थी। मैंने औरत को हर रूप में बहुत मोतबर पाया है हानि, चाहे वो माँ का हो, बहन का, या फिर तुम्हारा। तुम मेरे लिए अर्ज़ां हो ही नहीं सकती। उसने पूरे यकीन से उम्मे हानि की आंखों में झांका। ऐसा नहीं है कि मैं नावाकिफ़ हूँ, मुझे पता है उन खदशात का, उन शिकायतों का, मगर अभी मैं तुम्हारी ये शिकायतें सुन सकता हूँ सिर्फ। हाँ, मुझे यकीन है ऐसा वक्त आएगा जब मैं तुम्हारे सारे गिले दूर कर दूँगा। आई प्रॉमिस। उम्मे हानि जानती थी कि वो बहुत प्रैक्टिकल बंदा था, उसे बहुत सारी बातें करना नहीं आती। हाँ, मगर वो जो कहता था वो सच कहता था।
शायद उसकी जिम्मा दारियों ने उसे ऐसा बना दिया था। मिधत आंटी तो सालों पहले ही चली गई थी, मगर फिर सुल्तान अंकल की तवील बीमारी और उनकी डेथ के बाद तो रेहान सुल्तान पर खामोशी और संजीदगी का वो खोल चढ़ा था कि उससे बाहर आना अब शायद मुमकिन नहीं था। वो शौक़ तो कभी भी नहीं था, मगर अब ज़रूरत से ज़्यादा संजीदा हो गया था। यकीन है आप पर, वो हौले से बोली। बस ये यकीन कायम रखना हानि, हमारी मंजिल अभी बहुत दूर है और हमने मिलकर ही सफ़र की ये सारी मुश्किलात और परेशानियों को सहना है। आपके हमकदम हूँ और रहूँगी। थैंक यू, रेहान ने मुस्कुराकर कहा तो वो भी मुस्कुरा दी। सिकंदर अक्सर शाम में आकर टीवी के आगे बैठ जाता था। उसकी शाम में अक्सर यही मसरूफियत थी। आज भी वो अच्छी सी फिल्म लगाए बैठा था जब शहबाज ने आकर टीवी बंद कर दिया। यार ये क्या हरकत है। उसे नागवार गुजरा, मगर शहबाज के चेहरे पर गहरी संजीदगी थी। वो कतई मजाक के मूड में नहीं था। क्या हुआ? सिकंदर ने उसके चेहरे को देखकर कहा। यार फौजिया आंटी के शोहर की डेथ हो गई है। क्या? सिकंदर एकदम उठ खड़ा हुआ। हाँ यार, मैं अभी उनकी तरफ से ही आ रहा हूँ। सुबह अचानक हरकतें कल्ब बंद होने से वो इंतकाल कर गए। उनकी डेड बॉडी यहाँ आने वाली है। बहुत दुख की खबर है यार। हाँ, आंटी तो सदमे में है और महरीन बेचारी पर तो जैसे सख्ता ही तारी हो गया है। एक बाप का ही तो रिश्ता था उसके पास इस दुनिया में। बेचारी माँ के बाद बाप के साए से भी महरूम हो गई। शहबाज को महरीन से बहुत दिली हमदर्दी थी। उसका आना जाना भी ऊपर काफ़ी था और वो और अदील जानते थे कि उसने महरीन को बहन बनाया हुआ है और महरीन के वालिद की डेथ पर वो बहुत दुखी था। दुख तो सिकंदर को भी था। रात तक अंकल की मैयत घर आई थी और फौजिया आंटी के तमाम रिश्तेदार भी आ गए थे। सुबह उनकी तदफीन थी। सिकंदर, शहबाज और अदील तीनों ने छुट्टी की थी। घर के अफराद की तरह उन तीनों ने तमाम अमूर संभाले थे। अंकल की तदफीन से लेकर उनके सोयम तक वो आंटी के साथ रहे। मेहमानों की अक्सरियत सोयम के बाद रुखसत हो गई थी तो अगले दिन वो भी दफ्तर चले गए, मगर शाम में आंटी की तरफ गए थे कि अगर उन्हें कोई काम है तो बता दें। इतनी बड़ी जिम्मेदारी मुझे सौंप कर चले गए, भला मैं कैसे कर पाऊंगी? उनका इशारा महरीन की तरफ था। अल्लाह पाक आपको हिम्मत दे आंटी, वो ही आसानियाँ पैदा करता है। ये तो सच है शहबाज, मगर बेटा मैं कितना भी कर लूँ रहूँगी तो सौतेली ना। मेरा तो महरीन के लिए सही फ़ैसला भी सबको गलत लगेगा। सरफराज अहमद के होते मुझे ये फ़िक्र नहीं थी, लेकिन अब क्या होगा? महरीन के दिल में मेरे लिए वैसे ही बहुत नफ़रत है जो उसके ननिहाल ने भर रखी है। वो तो मेरे सही को भी गलत ही समझेगी। महरीन नासमझ नहीं है आंटी, इस वक्त आप दोनों सदमे में है। ये दुख आप दोनों का यकसा है। महरीन ने बाप का साया खोया है तो सर का साई आपका भी खोया है। आपका दुख साझा है। बेहतर तो यही है कि आप दोनों एक दूसरे को समझें, गलतफहमियां ख़त्म करें ताकि आइंदा की ज़िंदगी मिलकर गुजार सकें और एक दूसरे का सहारा बन सकें। शहबाज ने बहुत अच्छे और सुलझे हुए अंदाज में उन्हें समझाया। वो चूँकि उनकी फैमिली से खासा क्लोज था, सो वही इस मामले में बेहतर किरदार अदा कर सकता था। सिकंदर को तो उनके इस ज़ाती मामले में कुछ कहना अजीब लगा, तभी खामोश बैठा रहा, बल्कि नीचे आकर शहबाज उस पर बरसा भी। कितने अजीब इंसान हो यार। आंटी कितनी अपसेट थी और तुम ऐसे बैठे रहे जैसे पत्थर का बुत हो। वो जो बातें कर रही थी वो बहुत ज़ाती मामलात थे यार, मैं भला क्या कह सकता था? उसने राय दी। अहमक, हमसे अपना समझकर ही तो शेयर कर रही थी ना वो। ऐसे वक्त में हम उन्हें तसल्ली तो दे सकते हैं ना। माफ़ करो भैया, मगर मुझे कतई पसंद नहीं किसी के इतने अंदरूनी मामले पर राय दूँ या कोई बहस करूँ, उसने साफ कहा। ऐसा नहीं कहते सिकंदर, वो हम तीनों को अपना समझती हैं यार। और तुझे पता है ना मेरी कोई बहन नहीं है और महरीन मुझे अपनी बहन की तरह अजीज़ हो गई है। मुझे घर जाना है और इस बार मुझे ज़्यादा दिन लग जाएंगे। 2 भाइयों की शादी है और मेरे यहाँ ना होने पर तूने ही आंटी और महरीन का ख्याल रखना है। अदील की तबीयत में तो बहुत लापरवाही है, मगर तुझ पर भरोसा है मुझे। शहबाज उस पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी डाल रहा था। मगर यार देख सिकंदर, मना ना करना। अगर हालात नॉर्मल होते तो कभी ना कहता तुझे, मगर इस वक्त फौजिया आंटी और महरीन बहुत गहरे सदमे से दो चार हैं और उनका यहाँ कोई नहीं है। फिर वो मजबूर औरतें हैं यार। अंदर बाहर के छोटे मोटे काम अगर तुम कर दोगे, सुबह शाम एक बार ऊपर जाकर आंटी की तबीयत पूछ लेना, उनकी दवाइयाँ ला देना। अच्छा मेरे बाप, कर दूंगा। उसने शहबाज के सामने हाथ जोड़े। वो भी मुस्कुरा दिया। गुड। अच्छा बता, कल भाभी से क्या क्या बातें हुई? मुझे इतनी नींद आ रही थी कि सुन नहीं सका। कल रात उसने घर फ़ोन किया था, मधु से भी बात हुई थी। वो आम बातचीत मामूल के मुताबिक। बड़ा खबीस है यार, मेरी बातें सुनता है। शर्म तो नहीं आती तुझे कमीने इंसान? उसके इंकशाफ पर सिकंदर ने लताड़ा। वो बतीसी चमकाने लगा। अबे चल, तेरी कौन सी राज की बातें होती हैं? वही रूखी भीखी आम सी बातें। लगता है भाभी को तू ज़्यादा पसंद नहीं, वरना लड़कियां तो अपने मंगेतर से इतनी प्यार भरी गुफ्तगू फरमाती हैं और लड़का भी। शहबाज, वो घूरता हुआ उसे टोक गया। ये और बात थी कि शहबाज ने दिल के सन्नाटे बढ़ा दिए थे। मुझे इस संडे मामू के घर जाना है। एमन ने जुमा के दिन ही फैसला सुना दिया। वजह? रेहान के चेहरे पर सख्ती थी।
کیا ہے بھیا، آپ خود بھی نہیں جاتے، ہمیں بھی نہیں جانے دیتے؟ میرا دل کر رہا ہے نانوں سے ملنے کو۔ عمر ماموں سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ اور وہ ضروری بات کیا ہے؟ عمر ماموں سے کرنی ہے، آپ کو کیوں بتاؤں؟ لسن ایمن، تمہاری ہر شرارت، ہر غلطی میں برداشت کر لیتا ہوں، مگر یاد رکھنا اگر تم نے ماموں سے اس گھر کے کسی فرد کے متعلق کوئی بات کی تو میں قطعی معاف نہیں کروں گا تمہیں۔ ریان کا لہجہ عام دنوں سے قطعی مختلف تھا۔ ایمن نے ایان اور زیان کو دیکھا جو سر جھکا گئے تھے، یعنی کہ شکست مان لی، تب اسے بھی فیصلہ بدلنا پڑا۔ پھر ہم کس سے کہیں بھیا؟ تم تینوں میری بات کان کھول کر سن لو، ہمارے گھر کا کوئی بھی پرابلم ہو، ہم میں سے کسی کے بھی متعلق ہو، وہ ہمیں خود سالو کرنا ہے، اس نے سمجھایا۔ مگر بھیا کچھ باتیں، کچھ مسئلے ہوتے ہیں جن میں بڑوں کا ہونا ضروری ہوتا ہے، وہ ہم خود حل نہیں کر سکتے۔ ایان کو زبان کھولنی پڑی۔ اور ابھی ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے، اوکے؟ ریان نے صاف الفاظ میں کہہ کر یہ جتا دیا تھا کہ وہ ان کی پلاننگ سے انجان نہیں۔ ان تینوں کے منہ لٹک گئے اور یہ بھی تو اس سے برداشت نہیں ہوتا تھا۔ اس سنڈے کو ہم پکنک پر جائیں گے، سارا دن گھومیں گے۔ چند منٹ بعد اس نے پلان بنایا۔ ریئلی بھیا؟ ایمن سب سے پہلے بولی۔ یاہو، کتنا مزہ آئے گا نا، بابا کے بعد پہلی بار ہم کہیں باہر جائیں گے سب مل کر۔ وہ تینوں کیسے خوش ہو گئے تھے، یہی خوشی تو وہ ان کے چہروں پر دیکھنا چاہتا تھا۔ میں ابھی ہانی کو کال کرتی ہوں کہ سنڈے کو تیار رہے، وہ ایکسائٹڈ تھی۔ کیوں؟ ہم فیملی ممبرز ہی جائیں گے بس، ریان اٹھتے ہوئے بولا۔ یکدم پھر انہیں بریک لگ گئی۔ مگر بھیا وہ تو ہماری فیملی ممبر ہے نا، وہ ایمن سلطان تھی، ہارنا جانتی کب تھی؟ ریان بمشکل اپنی مسکراہٹ چھپا سکا۔ اوکے کہہ دینا، کمرے میں جاتے جاتے وہ کہہ گیا تھا اور وہ تینوں خوشی سے چیخ پڑے۔ تیری وفا وفا ہے، کیا میری محبت کچھ نہیں؟ تیرا درد درد ٹھہرا، کیا میرا زخم کچھ بھی نہیں؟ تمہاری بات پتھر پر لکیر، کیا میری التجا کچھ بھی نہیں؟ تجھ میں انا سمندر جیسی، کیا میرا مان کچھ بھی نہیں؟ تیرا غم غم ہوا، کیا میرے آنسو کچھ بھی نہیں؟ تیرا وجود سب کچھ جانا، کیا میری ہستی کچھ بھی نہیں؟ بہت تیزی سے چہرے پر بہنے والے آنسوؤں کو وہ بے حد بے دردی سے بار بار رگڑ کر صاف کر رہی تھی، مگر آنسو تھے کہ پھر سے برسنے لگتے۔ میری ذات، میرا وجود اتنے بے اہم ہے حیدر سلطان کہ جس کا جو دل چاہتا ہے وہ میرے بارے میں فیصلہ کر لیتا ہے، مجھ سے پوچھنا تک گوارا نہیں۔ میری رضا، میری خوشی کہاں ہے؟ میں اتنی حقیر ہوں کہ میری زندگی کے فیصلے میں مجھ سے رضامندی تک نہ لی جائے؟ جو دل چاہے میری زندگی کا فیصلہ کر دو۔ رونے سے اس کا لہجہ بھاری ہو رہا تھا۔ وہ تو اس کے سامنے کمزور نہ پڑنے کا عہد لے کر سکندر بخت کے حق میں دلائل دینے آیا تھا، مگر مدحت کے آنسو اسے بے بس کر رہے تھے۔ تمہاری زندگی کے فیصلے کا اختیار کبھی میرے پاس نہیں تھا مدحت اورنگزیب، اور نہ ہی یہ فیصلہ میں نے کیا ہے۔ یہ فیصلہ تمہارے والدین نے کیا اور تم نے مانا ہے۔ میرا رب گواہ ہے کہ میں نے کبھی بھی تمہاری حوصلہ افزائی نہیں کی، حالانکہ میں پہلے دن سے تمہاری آنکھوں کی تحریر پڑھ چکا تھا۔ باوجود اس کے کہ میری اولین محبت تم ہو، میں نے ہمیشہ تمہاری حوصلہ شکنی کی ہے، کیونکہ میں جانتا ہوں تم میرے دوست کی آنکھوں کا پہلا خواب ہو۔ تم وہ لڑکی ہو جس نے اس کے دل میں احساسات کے نئے رنگ بکھیرے۔ تمہارے بڑوں کے فیصلے سے پہلے سے ہی وہ تمہاری محبت میں گرفتار ہو چکا تھا۔ اور مدحت، میں اتنا گھٹیا انسان نہیں ہوں کہ اپنے یار کی آنکھوں سے خواب نوچ کر اپنی آنکھوں میں سجا لوں، اور اب تم اس کی امانت ہو، اس کے نام سے منسوب ہو۔ تمہارے حوالے سے اس نے زندگی کے بہت سے دنک رنگ سجائے ہیں۔ پلیز مدھو، اسے یوں مایوس نہ کرو۔ بہت ساری امیدیں ہیں جو وہ تم سے وابستہ کیے ہوئے ہے، اور یہ امیدیں اور تمہارا رویہ اسے خدشات میں مبتلا کر رہا ہے۔ دیکھو مدحت اورنگزیب، ہم دونوں سمندر کے دو کنارے جو کبھی نہیں مل سکتے۔ تمہاری منزل سکندر ہے، تم کیوں خود کو بھٹکانا چاہتی ہو؟ کیوں خود کو خوار کر رہی ہو؟ پلیز پلیز، سکندر جس سچ سے انجان ہے اسے انجان رہنے دو مدھو، پلیز، ورنہ حیدر سلطان نہیں رہے گا۔ یہ سچ نہیں ہے مدحت اورنگزیب، یہ وہ قیامت ہے، وہ طوفان ہے جو سب کچھ ختم کر دے گا۔ یہ طوفان نہیں آنا چاہیے مدھو، اور اسی لیے میں نے یہ قدم اٹھایا ہے۔ میرے یہاں ہونے سے میں جانتا ہوں کہ تمہارے لیے بہت مشکل ہوگی، اسی لیے جا رہا ہوں، اور آج تم سے یہ کہنے آیا ہوں۔ یہ التجا سمجھ لو میری، میرے دوست کی خوشی تم ہو۔ پلیز مدھو، اسے خوش رکھنا۔ مجھے یقین ہے کہ وہ تمہاری زندگی کو مسرتوں سے بھر دے گا۔ واہ حیدر، تمہاری دوستی امر رہے، تمہارا بھرم قائم رہے، پھر چاہے میری ذات بکھر جائے، میرے وجود کی کرچیاں ہو جائیں۔ اوکے، میں نے مان لی تمہاری بات، دے دیں تمہارے دوست کو اس کی خوشیاں، مگر پھر میری خوشی؟ میری خوشی کہاں ہے حیدر سلطان؟ میری خوشی سکندر بخت نہیں ہے، تم جانتے ہو۔ اور یاد رکھنا حیدر، تمہارے اس فیصلے سے 3 زندگیاں برباد ہوں گی۔ سکندر کو تو میں کتنا بھی کوشش کر لوں، جو وہم اس کے اندر گرہ مار کر بیٹھ گیا ہے اسے خوش ہونے نہیں دے گا۔ میں تو خوش رہ ہی نہیں سکتی، اور تم حیدر، تم کیسے رہ سکو گے؟ میری خوشیاں برباد کر کے تم کیسے خوش رہ سکو گے؟
نہیں رہ سکتے۔ مدحت کا لہجہ، اس کے لفظ حیدر سلطان کے دل میں تیر بن کر چبھے تھے۔ تم دوستی نبھاؤ حیدر سلطان، میں محبت نبھاتی ہوں۔ جس طرح تم بے بس ہو نا اپنی دوستی نبھانے میں بھی بے اختیار ہوں۔ جو تم چاہتے ہو وہ میں نہیں کر سکتی۔ تم چلے بھی جاؤ مگر میرے اندر صرف تم رہو گے۔ میرا وجود سکندر بخت کو مل سکتا ہے مگر میرا دل نہیں۔ وہ اتنی سخت دل نہیں تھی جتنا بن گئی تھی۔ تم ایسی نہیں ہو مدحت۔ ہاں مگر محبت نے مجھے خود غرض بنا دیا ہے، وہ بے لچک لہجے میں بولی تھی۔ تم جانتے ہو کہ میں بے بس ہوں، میرے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے۔ میں وہ بد نصیب اور کمزور لڑکی ہوں کہ جس نے زندگی تو گزارنی ہے مگر اس زندگی کے فیصلے کا اختیار بھی میرے پاس نہیں۔ میرے بڑے سکندر کو میرے نصیب میں تو لکھ سکتے ہیں مگر میرے دل میں وہ کبھی نہیں آ سکتا۔ وہ اپنی بات مکمل کر کے رکی نہیں تھی۔ حیدر سلطان ساکت رہ گیا۔ ساکت وہاں ایک اور وجود بھی ہوا جو اس سچ کو انجانے میں سن کر جیسے سن ہو کر رہ گیا تھا۔ حیدر سلطان بہت بوجھل دل لیے وہاں سے پلٹا تھا۔ اب اس نے اپنے جانے کی اطلاع سکندر کو دینی تھی جو بہت ہمت والا کام تھا۔ عجب طرح سے سوچا ہے زندگی کے لیے کہ زخم زخم میں کھلتا ہوں ہر خوشی کے لیے۔ وہ مجھ کو چھوڑ گیا تو مجھے یقین آیا کوئی بھی شخص ضروری نہیں کسی کے لیے۔ حیدر نے تو اتنا غیر کر دیا تھا کہ محض فون پر اطلاع دے دی تھی کہ وہ جرمنی جا رہا ہے، مگر سکندر کے دل کی تو دھڑکن ہی رک گئی تھی۔ وہ تو مدھو کے باعث دل کے وسوسوں میں ہی الجھا تھا کہ حیدر نے قیامت ڈھا دی، اور وہ راتوں رات کیسے گھر پہنچا یہ وہی جانتا تھا۔ حیدر کے سامنے آیا تو آنکھیں نم تھیں۔ تو یہ تھا تیرا راز حیدر سلطان؟ حیدر نے مسکرا کر اسے دیکھا اور گلے لگانے آگے بڑھا تو سکندر نے ہاتھ جھٹک دیے۔ بند کر یہ ڈرامے بازی، سامنے پا کر تیری محبت جاگ رہی ہے ورنہ تو نے فون پر ہی جان چھڑا لی تھی۔ سکندر نے بھیگی آنکھیں بازو سے رگڑی۔ حیدر کو اس لمحے وہ بچپن والا سکندر لگا جو اسے ناراض ہو کر ایسے روتا ہوا بازو سے آنسو صاف کرتا تھا۔ تجھ میں تو میری جان ہے سکندر، تجھ سے جان چھڑوانا ممکن نہیں ہے۔ چل رہنے دے، یہ ڈائیلاگ مت مارا کر۔ وہ اب بھی خفا تھا۔ تو جانتا ہے تیرے سامنے جانا میرے لیے کتنا مشکل ہوگا، اسی لیے چاہتا تھا کہ چپکے سے فرار ہو جاؤں اور تیرا سامنا نہ ہو۔ چپکے سے پیٹ کر کے وہ جاتے ہیں جن کے دل میں چور ہو مگر دوست نہیں، اور اگر تیرے لیے اتنا اہم ہوتا تو کبھی نہ جاتا۔ جانتا ہے نا میرے لیے تجھے چھوڑ کر اسلام آباد جانا کتنا مشکل تھا، حالانکہ وہاں میری خواہش نہیں تھی، مگر تو گیا نا کیونکہ تیرا مستقبل اس جاب سے وابستہ تھا۔ بس جگر، میری بھی یہی مجبوری ہے۔ حیدر نے اس کے کندھے پر اپنے بازو پھیلائے۔ لیکن جرمنی جانا تیری خواہش ہے حیدر، ورنہ تیرے لیے یہاں بھی کوئی کمی نہیں۔ حیدر مسکرایا مگر اس کی مسکراہٹ میں آج سکندر کو دکھ نظر آیا، اس کی آنکھوں میں گہرا کرب۔ نہیں جگر، مجبوری ہے، ورنہ تیری قسم تجھ سے اتنا دور جانا میری خواہش ہو ہی نہیں سکتی۔ کب آئے گا واپس؟ حیدر اس کے سوال پر ہنس دیا۔ ابھی جانے تو دے۔ نہیں، وعدہ کر پہلے جلد آئے گا۔ دیکھ حیدر، میں مر جاؤں گا ورنہ تو اگر پک نہیں، اس نے سکندر کے حلقے سے تھپڑ دھرا۔ اللہ نہ کرے۔ دیکھ حیدر، یہ مکاریاں کر کے مجھے بہلانے کی کوشش نہ کر، اچھا؟ جب تو بلائے گا جب ہی آ جاؤں گا۔ حیدر نے اس کا چہرہ تھپ تھپایا۔ پھر تو نہ جا حیدر، رک جا۔ حیدر اسے دیکھتا چلا گیا۔ تو میرا سچا دوست ہے نا حیدر، تو مت جانا۔ اگر تجھے ذرا سی بھی محبت ہے نا مجھ سے تو رک جا۔ حیدر لب بھینچے اسے دیکھ رہا تھا۔ کاش یہ ممکن ہوتا سکندر، مگر میرے یار فی الوقت ایسا نہیں ہو سکتا۔ مگر جگر یاد رکھنا، کبھی میری دوستی اور محبت پر شک مت کرنا۔ حیدر نے اسے خود سے بھینچ لیا اور کتنے ہی وقت اسے سینے سے لگائے رکھا۔ اب اس کی اپنی آنکھیں بھی نم ہو گئی تھیں۔ سکندر بخت سے دور جانا واقعی بہت مشکل تھا، تبھی تو وہ بنا ملے جانا چاہتا تھا، کیونکہ اس کا چہرہ سامنے ہو تو فیصلے کمزور پڑنے لگتے ہیں۔ مگر وہ بھی سکندر بخت تھا، خبر ملتے ہی بھاگا چلا آیا تھا۔ چل تیری مرضی یار، اپنی دعائیں تیرے ساتھ ہیں، جہاں رہ خوش رہ۔ سکندر نے دونوں ہاتھوں سے اس کا چہرہ تھاما تھا۔ زیان نے نئی بائک لی تھی۔ آیان تو اسے اپنی بائک کو ہاتھ بھی لگانے نہیں دیتا تھا، لیکن زیان نے ایک بار کہنے پر ہی اسے بائک دے دی تھی۔ مگر تم صرف ہانی کے گھر تک جاؤ گی بس؟ پھر رہنے دو، یہ تو ہانی کا گھر کھڑا ہے، یا ہمارے گھر سے 4 گھر چھوڑ کر کیا فائدہ؟ اس نے منہ بنایا۔ ایسے موقع پر ایمن سلطان اتنی معصوم شکل بنا لیتی تھی کہ سامنے والے کو ترس آ جاتا، جیسے اس وقت زیان کو آیا تھا۔ ایمن بھیا ناراض ہوں گے اور اگر آیان کو پتہ چلا تو مجھے کچا چبا جائے گا، زیان نے لاچاری سے کہا۔ میں صرف ایک راؤنڈ یہ اپنے پاس والے پارک تک لے کر جاؤں گی، آگے نہیں جاؤں گی، اور پھر میں نے کون سا اکیلے جانا ہے، ہانی کو لے کر جاؤں گی۔ اسے اپنی بات منوانے کا ہر ہنر آتا تھا۔ اچھا مگر ایمن بھیا آ گئے تو؟ قسم سے صرف 5 منٹ میں آ جاؤں گی۔ اوکے۔ اپنے وسوسوں اور خدشات کو اندر تھپک کر زیان نے چابی دے دی اور وہ یاہو کا نعرہ لگاتی باہر صحن میں دوڑی۔ ایمن آہستہ چلانا، تم بہت تیز بھگاتی ہو، وہ چیخا۔
اچھا، ایمن نے اسی طرح جواب دیا اور بائک باہر نکالنے لگی۔ ہیلمٹ لے کر جاؤ۔ زیان بھاگا آ رہا تھا۔ در حقیقت اس نے بائک دے تو دی تھی مگر وہ مطمئن نہیں تھا۔ اگر بھیا اور آیان واپس آ گئے تو بس اس کی کلاس پکی تھی۔ ایمن نے تو 2 آنسو بہانے تھے کہ بھیا چپ ہو جاتے تھے، ساری غلطی اس کی نکلنی تھی۔ وہ بہت پچھتاتے تھے اصل میں کہ انہوں نے ایمن کو بائک چلانا سکھائی ہی کیوں تھی۔ وہ جب تک ہانی کے گھر تک نہ پہنچی زیان گلی میں کھڑا رہا۔ آگے ہانی سنبھال لے گی، اسی اعتماد کے ساتھ وہ اندر آ گیا تھا اور ادھر ہانی کو لے کر وہ پارک کا وعدہ بھاڑ میں ڈال کر ہانی کے خرچے پر کافی پینے چل دی۔ میں تجھے گھر میں کافی بنا دوں گی میری ماں، مگر پلیز تم واپس چلو۔ ہانی فکر مند تھی، ریان سے اس کی کلاس بھی پکی تھی۔ اب وہ کیا کرے، ایمن اپنی ہر بے وقوفی میں اسے ضرور شامل کرتی تھی۔ چپکی بیٹھو تم ڈرپوک، انتہائی کمینی ہو تم ایمن، خود تو ڈرامہ کوئین ہو، جڑ سے 4 آنسو بہا کر بھائی کو نرم کر دو گی، ڈانٹ ہمیں پڑ جائے گی۔ قسم سے آیان بالکل ٹھیک کرتا ہے تمہارے ساتھ۔ شیم آن یو، یہ دوست ہے میری۔ ایمن نے غصے میں سپیڈ بڑھائی تو ہانی کی چیخ نکل گئی۔ ایمن کی بچی آہستہ، مگر وہ ایمن تھی، اس نے کسی کی مانی تھی کبھی؟ ہانی کو مزید کچھ بولنا بیکار لگا۔ وہ اسی سپیڈ سے چلاتی رہی اور کافی شاپ کے سامنے جب بریک لگانے لگی تو جانے کیسے آگے کھڑی بائک سے ٹکرا دی بائک۔ اوئے، بائک پر بیٹھے لڑکے نے چیخ کر کہا۔ شکر ہے ابھی اس نے سٹارٹ نہیں کی تھی۔ سوری، آئی ایم سوری۔ ایمن فٹافٹ اتر آئی تھی اور وہ جو یہ سمجھ رہا تھا کہ لڑکا ہوگا اسے دیکھ کر چونکا، پھر ناگواری سے دیکھا۔ بی بی جب بائک نہیں چلا سکتی تو کیا ضرورت تھی گھر سے نکلنے کی؟ دوسروں کا بیڑا غرق ضرور کرنا ہے۔ ایمن نے اسے گھورا۔ او ہیلو، چلانا آتی ہے تبھی 5 کلومیٹر کر کے یہاں آئی ہوں۔ اس نے ہاتھ جلایا۔ اور کون سا بیڑا غرق ہو گیا آپ کا؟ ذرا سی لائٹ ہی تو ٹوٹی ہے۔ اچھا، یہ ذرا سی لائٹ تو فری میں آتی ہے نا؟ لگتا ہے مزاجن وہ بھی ایمن جیسا ہی تھا، تبھی تو لڑنے کو میدان میں آ گیا تھا۔ ہانی کو بیچ میں آنا پڑا۔ آئی ایم سوری بھیا، آپ پیسے لے لیں جو آپ کا نقصان ہوا، مگر پلیز۔ کاہے کے پیسے یار، یہ خود غلط کھڑے تھے، ایمن نے بازو چڑھاتے ہوئے کہا۔ ہانی نے اسے بے بسی سے دیکھا، پھر اس کا بازو پکڑ کر پیچھے کیا۔ چپ کرو تم، ایک لفظ بھی نہ بولنا، اوکے؟ ہانی نے اسے دھمکایا اور پھر سامنے کھڑے شخص سے مخاطب ہوئی۔ پلیز سوری، یہ بس کچھ پاگل ہے۔ کیا؟ ہانی کے لفظوں پر وہ تڑپی تھی۔ کچھ نہیں، پوری پاگل ہے، اسے گھر میں رکھا کریں، خوامخواہ کسی سے ٹکرا کر اسے رخصت کر دے گی۔ پھر آپ تو سلامت کھڑے ہیں، پہلے تو آپ کو ہی رخصت ہونا چاہیے تھا۔ حد ہو گئی، ایک تو میں مروتاً کچھ بول نہیں رہی، اب آپ زیادہ ہی شوخے ہو رہے ہیں۔ اگر میں نے بولنا شروع کیا نا۔ ہانی کو جھٹکے سے پیچھے کرتی وہ تن کر سامنے آ کھڑی ہوئی۔ شرافت سے معذرت کی تھی آپ سے، مگر آپ کو شاید عزت راس نہیں آتی۔ سٹاپ اٹ، سامنے والے کی پیشانی پر شکنیں اتریں۔ یہ پکڑیں آپ کے نقصان کے پیسے، 150 کے پیچھے اتنا تماشا لگا دیا۔ ایمن سلطان کو پرواہ نہیں تھی اس کی شکنوں کی، اس نے 100 کا نوٹ اس کے ہاتھ پر دھرا تھا اور پلٹ کر بائک موڑنے لگی۔ کافی کا موڈ تو غارت ہو گیا تھا۔ ہانی ساکت کھڑی ان دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ ان دونوں کے تیور ہی خطرناک تھے۔ ہانی کا دل بیٹھنے لگا۔ ریان کا سوچ کر ہی ہول آ رہے تھے۔ اپنے پیسے اپنے پاس رکھیے محترمہ، کسی فقیر کو دے دیجیے گا، مجھے ضرورت نہیں ہے۔ ایمن تو ہاتھ میں تھما کر آئی تھی مگر جواب میں اس نے ایمن کے سامنے پھینکے تھے۔ بدتمیز جاہل انسان، ایمن بڑبڑائی۔ شٹ اپ، اس نے شاید سن لیا تبھی دہاڑا تھا اور اس کے لہجے پر ایمن جو بائک موڑ رہی تھی چونک کر رکی۔ بات کرنے کی تمیز سیکھیے، میں خاتون سمجھ کر لحاظ کر رہا ہوں، ورنہ یہ ابھی آپ لحاظ کر رہے ہیں؟ شاباشے، وہ ایمن سلطان تھی اور یہ آپ نے مجھے خاتون کہا ہے نا، اس کے لیے ایمن خدا کا واسطہ ہے گھر چلو۔ ہانی نے لپک کر اسے پکڑا جو تیاری کے ساتھ لڑنے جا رہی تھی۔ ایویں، ارے اتنی سی بات پر ایشو بنا کر جو مرضی بولے جا رہا ہے، اسے پتہ نہیں اس نے ایمن سلطان سے پنگا لیا ہے، ایسا سبق۔ ہاں، اس بیچارے کو واقعی نہیں پتا کہ اس نے ایمن سلطان سے پنگا لیا ہے، اس لیے جانے دو تم اور گھر چلو شرافت سے، ورنہ ابھی ریان کو کال کر رہی ہوں میں۔ بس ہانی کی آخری بات پر قدم رک گئے اور تیور بھی کچھ بدلے اور وہ سر جھٹک کر اسے گھورتی مڑ گئی۔ بھیا پلیز، میں اس کی طرف سے معذرت کر رہی ہوں، پلیز، آئی ایم سوری۔ جاتے جاتے وہ گھورتے ہوئے لڑکے سے بولی، آپ کتنی ڈیسنٹ ہیں، اور وہ بولا پلیز۔ ہانی نے ٹوکا، اسے ڈر تھا ایمن سن کر پھر سے نہ آ جائے۔ ہانی اپنے 100 روپیہ اٹھا لاؤ، ہماری تو حق حلال کی کمائی ہے، انہوں نے نہیں لینے تو نہ لیں۔ بائک پر بیٹھ کر وہ ہیلمٹ پہنتی بولی تو ہانی سر پکڑ کر رہ گئی۔ 100 روپے جو لڑکے نے پھینکے تھے ایمن نے نیچے سے غصے میں اٹھائے نہیں تھے۔ اس کا تو پکا ارادہ تھا کہ وہ کرے گی کہ خود اٹھا کر دے گا، ساتھ معافی مانگے گا، مگر یہ ہانی نہ، اگر بھیا کی دھمکی نہ دیتی نا تو وہ دانت پیستی ہوئی سوچ رہی تھی۔ چل، ہانی بائک پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ ایمن نے کک ماری اور بائک آگے بڑھانے سے پہلے وہ دور کھڑے اس بد اخلاق اور ناہنجار شخص کو کھا جانے والی نظروں سے گھورنا نہیں بھولی تھی۔ حالانکہ اسلام آباد آئے کتنا عرصہ ہو گیا تھا، مگر اسے پھر بھی حیدر کبھی خود سے دور نہ لگا۔ جب دل چاہا مل آیا، جب یاد آئی فون کر لیا، مگر اب اسے لگتا تھا کہ اس کے لیے تو ہر جگہ سے رونق ہی ختم ہو گئی تھی۔
उसे रुखसत करके आया था, जब से कहीं भी दिल नहीं बहलता था। हैदर उससे इतना दूर है, ये दुख ही कम ना होता। हालांकि वो एक बार उससे बात कर चुका था, फिर भी तसल्ली नहीं हुई थी। हैदर बहुत याद आता था। हद है सिकंदर, जब से घर से होकर आया है इतना उदास रहता है जैसे तुझे भाभी ने रिजेक्ट कर दिया हो। शहबाज ने उसे छेड़ा। हैदर के बगैर रहने की आदत नहीं है यार, यहाँ था तो सुकून था, जब चाहूँ घर जाकर उसे देख सकता हूँ। अब तो घर जाकर भी वो नज़र नहीं आएगा। अल्लाह खैर करे यार, सलामती रखे, 2-3 साल में आ जाएगा। उसकी कामयाबी की दुआ किया कर। जिस मकसद के लिए गया था उसमें कामयाब होकर लौटे, शहबाज ने समझाया। और वो लब भींच गया। वो मकसद ही तो मुझे नहीं पता चल रहा है यार, मगर इतना यकीन है कि कुछ है ज़रूर जो उसने दिल में ठान कर ये कदम उठाया है। वो हैदर सुल्तान है यार, बहुत काबिल और ज़हीन। यहाँ भी उसके लिए नौकरियाँ कम ना थी। नसीब भी अच्छा है, जहाँ चाहता वहीं जॉब मिल जाती। और फिर उसे तो जॉब की ज़रूरत ही नहीं थी, वो तो हमेशा से ही अपने अब्बू के साथ कारोबार संभालना चाहता था। फिर अचानक जर्मनी जाने का ये फ़ैसला। नहीं, ये फ़ैसला बेवजह नहीं है। वो कमीना मुझसे कोई झूठ बोल गया है। कुछ तो राज था जो उसने नहीं बताया। मैंने आखिरी मुलाकात में उसकी आंखों में दुख देखा है शहबाज, और यही तो बेचैनी है कि आखिर वो दुख क्या है और क्यों है। वहम ना कर, इतने सारे अपने छोड़कर दूर परदेश जाना कोई आसान है? जाहिर है तुम लोगों से बिछड़ने पर दुखी होगा। शहबाज की बात पर वो चुप कर गया। अब उसे क्या कहे कि हैदर और वो एक दूसरे की आंखों से अंदर की हालत जान लेते थे। हाँ शायद। वो शहबाज को तो क्या, किसी को भी अपने दिल की कैफियत नहीं बता सकता था, ना ही कोई समझ सकता था। आज फिर वो बाबा की डायरी सामने खोले बैठा अहद की तजदीद कर रहा था कि उसे जब भी सिकंदर बख्त ज़िंदगी के किसी मोड़ पर मिले तो वो दोनों हाथ जोड़कर उससे बाबा के लिए माफ़ी मांग लेगा। वो जानता था उसके बाबा बेकसूर थे, मगर ये हुक्म भी तो बाबा का था ना। मामा के बाद उसने लम्हा लम्हा बाबा को कर्ब से गुजरते देखा था। मामा थी तो वो बहले रहते थे, या फिर मामा को उन्हें हंसाने का हुनर आता था। मामा ने वाकई बाबा से बहुत शिद्दत से मोहब्बत की थी। वो बाबा की खिदमत, उनकी ताबेदारी बहुत दिल से करती थी। सही मानो तो वाकई उन्होंने बाबा की पूजा की है। बाबा के मन की खलिश को मिटाते मिटाते वो खुद मिट गईं। जब तक रहीं यही कोशिश की कि वो बाबा के दिल से उस एहसास को ख़त्म कर सकें, मगर बाबा सच ही तो कहते थे कि ये खलिश ही उनका कैंसर बन गई और आखिरकार उन्हें ले गई। आखिरी दिनों में उन्होंने कितनी कोशिश की थी तमाम तर शिद्दतों से कि वो एक बार सिकंदर बख्त से मिल सकें, उन्हें देख सकें। कैसे सब उनके बारे में सवाल करते थे। नाना, अबू, उमर मामू, उस्मान मामू उनसे खफा रहने लगे। उन सबके नज़दीक सिकंदर बख्त वो मुजरिम था जिसने ख़ानदान के हर फर्द के एतमाद को तोड़ा था, उनकी इज़्ज़त और वक़ार पर हमला किया था, उनकी लाडली और इकलौती बहन की ज़िंदगी बर्बाद की थी, उसका दिल तोड़ा था। मगर ये सच नहीं था। बस बाबा ये बात सबको ना बता सके। काश वक्त उन्हें कुछ मोहलत देता तो वो सबको ये सच्चाई बता देते। सिकंदर अंकल पर धरा मुजरिम का लेबल भी उतर जाता और शायद ममा के हक़ में भी बेहतर हो जाता। रेहान सुल्तान ने कुर्सी की पुश्त से सर पटका। आंखें मूंदी तो बाबा का कर्ब भरा लहजा और दुख से भरा चेहरा जैसे फिर से आंखों के सामने आ गया। वो कितना भूलना चाहता था, मगर वो पल, वो लम्हा उसकी आंखों में जैसे कैद हो गया था। वो आखिरी चंद साहतें जब बाबा की सांसें उखड़ रही थी, उनसे बोला नहीं जा रहा था। उनकी आंखों में अजीब सी वहशत थी। अल्फाज अदा नहीं हो रहे थे, मगर उनका एक ही जुमला था, सिकंदर से कहना मुझे माफ़ कर दे, वरना कब्र में भी सुकून नहीं पा सकूँगा। और उन अल्फाज के बाद रेहान ने आंखें खोल दी। उसकी कैफियत ऐसी थी जैसे बाबा ने अभी उससे वादा लिया हो, जैसे अभी उनकी सांसें अखीर हुई हों। बाबा, उसके लब हिले। आई एम सॉरी बाबा, अब तक मैं उन्हें नहीं ढूंढ सका। रेहान सुल्तान की बेचैनी हद से सिवा हो गई। जब भी उसे बाबा के ये लफ्ज़ बाज़गश्त बनकर सुनाई देते, वो यूं ही बेचैन हो जाता। कई रातें सो ना पाता, कई दिन बेकल रहता। बस चलता तो एक लम्हा ना लगाता और सिकंदर अंकल के सामने जाकर खड़ा हो जाता, उनसे बाबा के लिए माफ़ी मांग लेता। मगर रेहान भाई, आपने मुझे बुलाया था। हल्के से नॉक करके आयान ने झांका। रेहान ने लम्हा भर में खुद को समेटा। हाँ, अंदर आओ, उसने ठहरे हुए लहजे में कहा। आयान दरवाज़ा पूरा खोलकर अंदर आ गया। बैठो। आयान खामोशी से रेहान के सामने बैठ गया। जी कहिए, खैरियत है ना? तुमसे कुछ पूछना है, सच बताना। रेहान ने छोटे भाई के चेहरे पर निगाह जमाई। आयान कतरे फ़िक्रमंद सा हुआ उसके रवैये से। रेहान भाई, मैं परेशान हो रहा हूँ। मैं भी हुआ था। एनीवे, मुझे ये बताओ, क्या मैं तुम्हारी ज़रूरियात मुकम्मल तौर पर पूरी नहीं करता? कोई कमी है जो तुमने ये जॉब का सोचा? रेहान की बात पर वो इतना शर्मिंदा हुआ कि कई पल तो कुछ बोल ही नहीं सका, और जब बोलने के काबिल हुआ तो उठकर भाई के घुटनों पर सर टिका दिया। खुदा की कसम रेहान भाई, ऐसा कुछ भी नहीं है। बाबा के बाद आपने तो एक लम्हे को भी हमें ये महसूस नहीं होने दिया कि हमारे सर पर बाप का साया नहीं रहा। आपने ज़रूरियात ही नहीं, हमारी ख्वाहिशात भी पूरी की हैं हमेशा।
हमें आसाइशात वाली ज़िंदगी दी है। फिर तुमने ऐसा क्यों सोचा? रेहान ने अपने घुटनों से उसका सर उठाया और उसका चेहरा देखा। सारी उम्र है जॉब करने के लिए, ये 1 साल तुम सुकून से गुजार लो, तालीम मुकम्मल कर लो, फिर मना नहीं करूँगा, मगर एजुकेशन मुकम्मल होने तक मैं तुम्हें इजाज़त नहीं दूँगा। अगर तुम्हें ये गलत फहमी है कि हानि की सिफारिश से तुम मुझे राम कर लोगे तो तुम गलत हो। प्लीज़ रेहान भाई, उसने मिन्नत से भाई को देखा। ये जॉब नहीं है, दरअसल मेरे चंद दोस्त हैं जो फाइनेंशियली खुद पर डिपेंड करना चाहते हैं। उन्होंने मुझे भी ऑफ़र की है। आई प्रॉमिस मेरी स्टडीज़ पर बिल्कुल भी असर नहीं पड़ेगा। नो वे, इस टॉपिक को यहीं ख़त्म कर दो। रेहान का लहजा मजबूत था, कोई दलील भी उसे कबूल ना थी। आयान ने मायूसी से सर झुका दिया।